अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस और वजीर खारजा मार्को रूबियो ने व्हाइट हाउस में मशहूर झगड़े के बाद पहली बार रोम में यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से बंद कमरे में मुलाकात की। ज़ेलेंस्की ने ऐलान किया है कि इन्होंने इस्तांबुल मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया। साबिक अमरीकी सदर और डेमोक्रेट रहनुमा 82 साल जो बाइडेन में प्रोस्टेट कैंसर की तशखीस हुई है। बाइडेन ऑफिस की जानिब से जारी करदा बयान में बताया गया है कि कैंसर की तस्दीक जुम्मे के रोज हुई और ये हड्डियों तक फैल चुका है। बयान के मुताबिक जो बाइडेन और उनके अहले-खाना मुआलिजीन के साथ मिलकर इलाज के मुख्तलिफ ऑप्शंस का जायजा ले रहे हैं। इसराइल ने गजा में जारी मुकम्मल नाकाबंदी के 2 माह बाद आलमी सतह पर शदीद तनकीद के बाद बिलाहिर महदूद बुनियादी मिकदार में इमदादी खुराक को गजा में दाखिल करने की इजाजत देने का ऐलान कर दिया। इसराइली वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर के मुताबिक ये फैसला फौज की सिफारिश पर किया गया। पाकिस्तान सुपर लीग में बाबर आजम ने नई तारीख रकम कर दी। PSL 10 के 29वें मैच में पेशावर ज़ल्मी की क़यादत करने वाले बाबर आजम ने लीग में अपने मैचेस की सेंचुरी मुकम्मल कर ली। बाबर आजम PSL की तारीख में 100 मैचेस खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस और वजीर खारजा मार्को रूबियो ने व्हाइट हाउस में मशहूर झगड़े के बाद पहली बार रोम में यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से बंद कमरे में मुलाकात की। ज़ेलेंस्की ने ऐलान किया है कि इन्होंने इस्तांबुल मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया, जहाँ रूसियों ने एक निचले दर्जे का वक्त भेजा जिसके पास फैसला करने का इख्तियार ही नहीं था। इन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए वजाहत की कि अमरीकी हुक्काम के साथ मुलाकात के दौरान इन्होंने हकीकी सिफारतकारी के लिए यूक्रेन की आमादगी पर जोर दिया है और जल्द अज जल्द मुकम्मल और गैर मशरूत जंगबंदी की अहमियत पर जोर दिया। वैंस और रूबियो ने ये भी कहा है कि मुलाकात में रूस पर पाबंदियां लगाने, 2 तरफा तिजारत, दिफाई ताउन, मैदान जंग की सूरत हाल और मुस्तकबिल में कैदियों के तबादले की जरूरत पर तबादला ख्याल किया गया। इन्होंने कहा कि रूस पर इस वक्त तक दबाव जारी रहना चाहिए जब तक कि वो जंग रोकने के लिए तैयार न हो जाए। इन्होंने ये भी वाज़िया किया कि इन्होंने मुनसिफाना और पायदार अमन के हसूल के लिए मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। ये बयानात इस वक्त सामने आए जब अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस की प्रेस टीम के सहाफियों ने इनके नुमाइंदे के हवाले से ऐलान किया था कि वो और वजीर खारजा मार्को रूबियो यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात करेंगे। इन्होंने इशारा किया कि ये मुलाकात इटली में अमरीकी सफीर की रिहाइशगाह पर बंद दरवाजों के पीछे हो रही है और ज़ेलेंस्की के दफ्तर के डायरेक्टर एंड्रू जर्माक भी इसमें शिरकत करेंगे। याद रहे कि ज़ेलेंस्की ने 28 फरवरी को व्हाइट हाउस में ट्रंप से मुलाकात की थी। इनके दरमियान ज़बानी झगड़ा हो गया था जिसके दौरान अमरीकी सदर और इनके नायब सदर जेडी वैंस ने ज़ेलेंस्की पर एहसान फरामोशी और अदम एहतराम का इल्जाम लगाया था। साबिक अमरीकी सदर और डेमोक्रेट रहनुमा 82 साल जो बाइडेन में प्रोस्टेट कैंसर की तशखीस हुई है। बाइडेन ऑफिस की जानिब से जारी करदा बयान में बताया गया है कि कैंसर की तस्दीक जुम्मे के रोज हुई और ये हड्डियों तक फैल चुका है। बयान के मुताबिक जो बाइडेन और उनके अहले-खाना मुआलिजीन के साथ मिलकर इलाज के मुख्तलिफ ऑप्शंस का जायजा ले रहे हैं। अमरीकी मीडिया जराये का कहना है कि जो बाइडेन का कैंसर अब आखिरी स्टेज में दाखिल हो चुका है, जिसके बायस इनकी सेहत के हवाले से शदीद तशवीश पाई जा रही है। दूसरी जानिब साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो बाइडेन की बीमारी पर अफसोस का इजहार करते हुए इनके खानदान से मुकम्मल हमदर्दी जाहिर की है। ट्रंप ने एक बयान में कहा कि जो बाइडेन की मेडिकल रिपोर्ट के मुतालिक सुनकर बहुत दुख हुआ। मेलानिया और मैं इस मुश्किल घड़ी में बाइडेन फैमिली के साथ हैं। हम दुआ गो हैं कि वो जल्द सेहतयाब हों। वाज़ेह रहे कि जो बाइडेन 2020 से 2024 तक अमेरिका के सदर रहे और अपनी मुअम्मर उम्र के बावजूद सरगर्म सियासी किरदार अदा करते रहे। इनकी बीमारी की खबर ने अमरीकी सियासी हलकों और अवाम में गहरी हलचल पैदा कर दी है। इसराइल ने गजा में जारी मुकम्मल नाकाबंदी के 2 माह बाद आलमी सतह पर शदीद तनकीद के बाद बिलाहिर महदूद बुनियादी मिकदार में इमदादी खुराक को गजा में दाखिल करने की इजाजत देने का ऐलान कर दिया। इसराइली वजीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के दफ्तर के मुताबिक ये फैसला फौज की सिफारिश पर किया गया ताकि गजा में मुमकिन भूख के बहरान को रोका जा सके। इलामी में कहा गया है कि अगर इंसानी बहरान पैदा होता है तो इससे इसराइली फौज का जारी ऑपरेशन मुतासिर हो सकता है। इसीलिए महदूद सतह पर इमदादी खुराक दाखिल करने की इजाजत दी जा रही है। इसराइल ने 2 मार्च से गजा में मुकम्मल नाकाबंदी नाफिज कर रखी थी, जिसका मकसद हमास पर दबाव डालना था। ताहम अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी इदारों ने कई बार खबरदार किया कि गजा में खुराक, साफ पानी, ईंधन और अद्वियात की शदीद किल्लत पैदा हो चुकी है। इसराइली हुकूमत ने ये भी वाज़िया किया कि इमदादी खुराक हमास के हाथ न लगे, इसके लिए खसूसी इक़दाम किए जाएंगे। पाकिस्तान सुपर लीग में बाबर आजम ने नई तारीख रकम कर दी। PSL 10 के 29वें मैच में पेशावर ज़ल्मी की क़यादत करने वाले बाबर आजम ने लीग
لیگ میں اپنے میچز کی سینچری مکمل کر لی۔ بابر اعظم PSL کی تاریخ میں 100 میچز کھیلنے والے پہلے کھلاڑی بن گئے۔ دوسرے نمبر پر عماد وسیم ہیں جنہوں نے 98 میچز کھیلے۔ فہرست میں تیسرے نمبر پر فخر زمان ہیں جنہوں نے 94 میچز کھیلے، جبکہ چوتھی پوزیشن پر محمد رضوان، شعیب ملک اور ریلی روسو 93 میچز کے ساتھ بڑا جمان ہیں۔ بابر اعظم نے PSL میں اسلام آباد یونائیٹڈ، کراچی کنگز اور پشاور زلمی کی نمائندگی کی ہے۔ انہوں نے 100 میچز کی 97 اننگز میں بیٹنگ کی اور 3792 رنز اسکور کیے، جن میں 2 سینچریاں اور 36 نصف سینچریاں شامل ہیں۔ بابر اعظم PSL کی تاریخ میں 9 بار 0 پر آؤٹ ہوئے، جبکہ ان کے چوکوں کی تعداد 416 اور 65 چھکے ہیں۔ اسٹرائک ریٹ 127 سے زائد اور رنز اوسط 45 کے قریب ہیں۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل احمد شریف چودھری نے ترکیہ کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کو حالیہ پاک بھارت کشیدگی اور پاکستان فوج کی جانب سے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب آپریشن بنیان المرسوم مارکہ حق کے حوالے سے خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے دنیا کو دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں کو ایک بار پھر اجاگر کیا ہے۔ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے کہ بھارت مسئلہ کشمیر حل کرنے کے لیے کوشش نہیں کر رہا، پاکستان بھارتی تسلط کے سامنے نہیں جھکے گا۔ ترک نیوز ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کشمیر ایک بین الاقوامی تسلیم شدہ تنازع ہے، بھارت مسئلہ کشمیر کو جبر سے اسے اندرونی مسئلہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ DG ISPR کا کہنا ہے کہ بھارت جتنی جلدی یہ سمجھ جائے گا یہ علاقائی اور عالمی امن کے لیے اچھا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت پہلگام واقعے میں کوئی بھی ثبوت دینے میں ناکام رہا، بھارتی حکومت ان واقعات کو دہشت گردی کے بہانے کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جعفر ایکسپریس پر حملہ کرنے والے BLA نے کھلے عام بھارت سے مدد کی درخواست کی تھی۔ نئی دہلی میں کچھ رہنما، سیاستدانوں اور ریٹائرڈ جرنلز نے BLA کی حمایت میں بیانات دیے۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا تھا کہ بھارت میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ بھارت کا اندرونی مسئلہ ہے، ہم ایک امن پسند قوم ہے، بھارت نے ہمیں اکسایا یا حملہ کیا تو ہمارا رد عمل تیز اور وحشیانہ ہوگا۔ DG ISPR نے مزید انکشاف کیا کہ حالیہ کشیدگی کے دوران پاکستان نے بھارت کے 5 جنگی طیارے مار گرائے، جن میں سے 3 جدید رافیل طیارے بھی شامل تھے۔ ہم کبھی شہریوں کو ٹارگٹ نہیں کرتے۔ بھارت کا گرایا جانے والا چھٹا جہاز معراج 2000 تھا۔ ہم بھارت کے مزید جہاز بھی گرا سکتے تھے لیکن ہم نے تحمل کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان نے بھارتی طیارے مار گرائے لیکن نئی دلی اسے ماننے کو تیار نہیں۔ پاکستان کی تمام ایئر بیسز آپریشنل ہیں۔ کشمیر کو اندرونی معاملہ بنانے کی بھارتی پالیسی ناکام ہو گئی۔ جب تک بھارت کشمیر پر بات چیت نہیں کرے گا جھگڑے کی بنیاد قائم رہے گی۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ 6 اور 7 مئی کی رات بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا اور میزائل فائر کیے، جس کے جواب میں پاک فضائیہ نے دشمن کے 5 طیارے مار گرائے۔ DG ISPR نے کہا کہ قوم اور افواج پاکستان ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند متحد ہو گئی۔ انہوں نے بتایا کہ دشمن نے 9 اور 10 مئی کی شب مزید میزائل داغے اور ہمیں خوفزدہ کرنے کی کوشش کی، لیکن بھارت یہ بھول گیا کہ پاکستان کی قوم اور افواج نہ کبھی جھکتی ہے نہ جھکائی جا سکتی ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے کہا کہ 10 مئی کی صبح پاکستان نے نہایت ذمہ داری اور احتیاط سے صرف بھارتی فوجی اہداف کو نشانہ بنایا اور ایک بھی شہری ہدف کو نقصان نہیں پہنچایا۔ انہوں نے ایک مناسب، منصفانہ اور متوازن جواب قرار دیا۔ DG ISPR نے کہا کہ حقیقت یہ ہے کہ بھارت امریکہ نہیں اور پاکستان افغانستان نہیں، بھارت اسرائیل نہیں اور پاکستان فلسطین نہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا تھا کہ پاکستان دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار ملک ہے۔ جنوری 2024 سے اب تک 3700 سے زائد دہشت گردی کے واقعات ہو چکے۔ اس ساری دہشت گردی کی سرپرستی اور حوصلہ افزائی بھارت کر رہا ہے۔ ترجمان پاک افواج نے کہا کہ 17 ماہ میں دہشت گردی کے واقعات میں 3896 افراد شہید ہوئے، جن میں سے 2582 سویلین اور 1314 فوجی ہیں۔